सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ मैं हूं वजाहत खान। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे बड़े फैसले की। नेस्ला टावर नजरसानी केस में बड़ा फैसला आ गया है। सुप्रीम कोर्ट का नेस्ला टावर गिराने का फैसला बरकरार है। सुप्रीम कोर्ट ने नेस्ला टावर नजरसानी दरखास्तें मुस्तरद कर दी हैं। आपको बताएं कि नेस्ला टावर नजरसानी केस से मुतल्लिक बड़ा फैसला सामने आया है। सुप्रीम कोर्ट का नेस्ला टावर गिराने का फैसला बरकरार। सुप्रीम कोर्ट ने नेस्ला टावर नजरसानी दरखास्तें मुस्तरद कर दी हैं। कमिश्नर कराची को 1 माह में नेस्ला टावर गिराने का हुक्म जारी किया गया है। नेस्ला टावर नजरसानी केस है और इससे मुतल्लिक बड़ा फैसला सामने आया है। सुप्रीम कोर्ट ने नेस्ला टावर नजरसानी दरखास्तें मुस्तरद कर दी हैं। सुप्रीम कोर्ट का नेस्ला टावर गिराने का फैसला बरकरार रहा है और सुप्रीम कोर्ट ने मुतल्लिका हुकाम से अमल दरामद रिपोर्ट भी तलब कर ली है। कमिश्नर कराची को 1 माह में नेस्ला टावर खाली कराने का हुक्म दिया गया है। आपको बताएं कि नेस्ला टावर नजरसानी केस में बड़ा फैसला सामने आया है। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे मुमताज़ जमाली। मुमताज़, तफसीलन आज की समाअत का अहवाल बताइएगा। जी देखिए, आज सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में नेस्ला टावर गिराने से मुतल्लिक उनकी नजरसानी की दरख्वास्त पर समाअत हुई, जहां पर नेस्ला टावर के वकील मुनीर मलिक ने जो है अपने दलाइल दिए और बिलाखिर अदालत ने उनकी जो है दरख्वास्त है वो मुस्तरद कर दिया और नेस्ला टावर गिराने का हुक्म दे दिया है। जैसे गुज़श्ता समाअत पर जैसे अदालत ने नेस्ला टावर गिराने का हुक्म दिया था तो अलाटीज की जानिब से नजरसानी की दरख्वास्त दायर की गई थी, जिस पर आज जस्टिस अहमद की सरबराही में बेंच ने समाअत की है, जहाँ पर मुनीर मलिक ने वहाँ पर दलाइल दिए और उनका यही कसीरुल मंजिल इमारत है, मुस्लिम हाउसिंग सोसाइटी है, उनको भी जो है फरीक बनाया जाए। जिस पर अदालत के वकील का मतलब ये भी कहना था कि ये केस सिंध हुकूमत का है, न वफाकी हुकूमत का है और ना ही सिंधी मुस्लिम सोसाइटी का है। हमने वफाकी हुकूमत से ज़मीन खरीदी है, कब्जा नहीं किया है। वकील का मजीद ये भी मौक़िफ़ था कि KMC और सिंधी मुस्लिम सोसाइटी को नोटिस जारी करके असल लेआउट जो है प्लान मंगवाया जाए। लिहाजा उसका मजीद ये भी अदालत में दलाइल थे कि मुतअद्दिद इमारतें शाहराह फैसल पर बनी हुई हैं इस तरह की, जिस पर जो है चीफ जस्टिस ने वकील से इस्तफसार किया है कि आप बता दें नेस्ला टावर 780 गज से 1121 गज जो है कैसे हो गया है। लिहाजा अदालत ने जो है वकला के दलाल सुनने के बाद नेस्ला टावर को गिराने का हुक्म दे दिया है। जी अच्छा मुमताज़, ये बताइएगा, कमिश्नर कराची को 1 माह के अंदर इस टावर को गिराने का हुक्म दिया गया है, इससे मुतालिक भी ज़रा अपडेट कीजिएगा। जी देखिए, गुज़श्ता समाअत पर भी अदालत ने कमिश्नर कराची को जो है नेस्ला टावर गिराने का हुक्म दिया था। लिहाजा आज बाद में जो है जो अलाटीज हैं उनकी जानिब से वहाँ पर जो है नजरसानी की दरख्वास्त दी गई थी, जिस पर जो है कमिश्नर ने अपनी रिपोर्ट नहीं जमा कराई। लिहाजा आज अदालत ने जो है नेस्ला टावर खाली कराने के लिए 1 माह की मोहलत दी है, जबकि अदालत ने जो है नेस्ला टावर गिरा कर रिपोर्ट जो है अदालत में पेश करने का भी हुक्म दे दिया है। लिहाजा अदालत ने सिर्फ 1 माह की मोहलत दी है कि 1 माह के अंदर जो है नेस्ला टावर खाली करा कर रिपोर्ट अदालत में पेश की जाए। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया मुमताज़ जमाली आपका। सुप्रीम कोर्ट ने 1 साल में सिंध हुकूमत को गुजरनाला मुतासरीन की बहाली का हुक्म दे दिया। अदालत ने रिमार्क दिए कि वज़ीर आला सिंध ज़ाती तौर पर इस फैसले पर अमल दरामद यकीनी बनाएं, मुतासरीन बहाली की रकम अरेंज करें। वज़ीर आला सिंध से 2 हफ्ते में इब्तदाई अमल दरामद रिपोर्ट भी तलब कर ली गई है। आपको बता रहे हैं कि वज़ीर आला सिंध से 2 हफ्ते में रिपोर्ट भी तलब कर ली गई है और सुप्रीम कोर्ट ने 1 साल में सिंध हुकूमत को गुजरनाला मुतासरीन की बहाली का हुक्म दिया है। अदालत ने रिमार्क दिए कि वज़ीर आला सिंध ज़ाती तौर पर इस फैसले पर अमल दरामद को यकीनी बनाएं, मुतासरीन बहाली की रकम अरेंज करें। वज़ीर आला सिंध से 2 हफ्ते में इब्तदाई अमल दरामद रिपोर्ट भी अब तलब कर ली गई है। आपको बता रहे हैं कि इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने 1 साल में सिंध हुकूमत को गुजरनाला मुतासरीन की बहाली का हुक्म दिया है। अदालत ने रिमार्क दिए कि वज़ीर आला सिंध ज़ाती तौर पर इस फैसले पर अमल दरामद को यकीनी बनाएं और मुतासरीन बहाली की रकम अरेंज करें। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री के बाहर गुजर और औरंगी नाले के मुतासरीन नारेबाजी कर रहे हैं। इस वक्त वहां पर मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे मुमताज़ जमाली, जो कि मुजाहिरीन के साथ मौजूद हैं। मुमताज़, बताइएगा मुजाहिरीन का मुतालिबा क्या है?
جی دیکھیے اس وقت میں موجود ہوں سپریم کورٹ کراچی رجسٹری کے باہر، اور آج جو یہاں پر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں اہم مقدمات کی سماعت ہو رہی ہے، تو وہیں عدالت کے باہر اورنگی اور گجر نالہ کے متاثرین جو ہیں احتجاج کر رہے ہیں، جس میں بچے، بزرگ اور خواتین شامل ہیں۔ ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ اپنے کیا مطالبات، کیا اپیل لے کر جو ہے یہاں پر آئے۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا گھر آپ لوگوں نے توڑ دیا نا، ہمیں گھر کے بدلے گھر دیں۔ آپ نے چیک دیا کہ آپ کرائے پہ رہ لیں، لیکن ابھی آپ کو پتہ ہے نا بیٹا، لاک ڈاؤن کی وجہ سے ساروں کے مسئلے مسائل ہوئے ہوئے، گھر کمانے والوں کا مسئلہ ہوا ہوا ہے، جو رکشہ چلاتا ہے اس کا مسئلہ ہوا ہوا ہے۔ ہم یہ نہیں کہہ رہے ہمیں بہت حسین گھر دے دیں، بس گھر دے دیں، جس کا جتنا بڑا گھر تھا نا اتنا بڑا گھر دے دیں۔ میرا 60 گز کا تھا، میں یہ نہیں بولوں گی کہ میرا 120 گز کا تھا، ہمیں 60 گز کا دے دیں۔ ان کا یہی کہنا تھا کہ ان کو جو گھر مسمار کیا گیا ہے، گھر کے بدلے گھر دیا جائے۔ ایسے سینکڑوں خواتین بھی یہاں پر موجود ہیں، مرد بھی یہاں پر موجود ہیں، ایک ہی استدعا اور یہاں پر صدائیں لے کر عدالت کے سامنے موجود ہیں، اور چیف جسٹس سمیت وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ اور وزیر اعظم عمران خان سے انہوں نے اپیل کی ہے کہ گجر نالے اور اورنگی نالے پر تجاوزات کے آڑ میں جو ان کے گھر مسمار کیے گئے ہیں ان کو گھر دیا جائے اور چھت دی جائے تاکہ اپنے بچوں کے ساتھ رہ سکیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ اور اب شہر قائد کے باسیوں کے لیے بری خبر ہے، کراچی والوں کے لیے بھی بجلی مہنگی ہوگی۔ کے الیکٹرک نے بھی بجلی مہنگی کرنے کی درخواست دے دی ہے۔ ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں 97 پیسے فی یونٹ اضافے کی درخواست نیپرا کو موصول ہو گئی۔ نیپرا کے الیکٹرک کی درخواست پر 29 ستمبر کو سماعت کرے گا۔ اویس کیانی سے مزید جانتے ہیں۔ اویس بتائیے گا۔ جی بالکل جی، کہ الیکٹرک کی بھی جو ہے نیپرا کو درخواست موصول ہوئی ہے 97 پیسے فی یونٹ بجلی مہنگی کرنے کی۔ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں اگست کے لیے جو ہے یہ درخواست دی گئی ہے۔ 29 ستمبر کو سماعت ہوگی کہ الیکٹرک کے حکام اس میں شریک ہوں گے، اور اگر منظوری پر کہ الیکٹرک کے صارفین پر جو ہے وہ 1,76,50,00,000 روپے کا بوجھ پڑے گا اگر اس کو پاس آن کر دیا گیا، اگر یہ اضافے کی منظوری دے دی گئی اتھارٹی کی طرف سے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ اویس کیانی آپ کا۔ آپ کو بتائیں کہ کراچی والوں کے لیے بری خبر ہے کہ الیکٹرک نے بھی اب بجلی مہنگی کرنے کی درخواست دے دی ہے۔ ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں 97 پیسے فی یونٹ اضافے کی درخواست نیپرا کو موصول ہو گئی ہے۔ تھائی لینڈ نے پاکستان کے لیے تمام کیٹیگریز کی ویزا سروس بحال کرنے کا اعلان کر دیا۔ لاہور سمیت ملک کے دیگر شہروں سے تھائی لینڈ جانے والوں کے لیے نئی ایڈوائزری جاری کر دی گئی ہے۔ سعید احمد سعید سے مزید جانتے ہیں۔ سعید بتائیے گا۔ جی بالکل، لاہور سمیت ملک کے دیگر شہروں سے تھائی لینڈ جانے والوں کے لیے اچھی خبر ہے، وہ سامنے آئی ہے۔ تھائی لینڈ نے پاکستان کی تمام کیٹیگری کی ویزا سروس بحال کرنے کا اعلان ہے وہ کر دیا۔ یہ واسطے ایک تفصیلی ہدایت نامہ ہے وہ جاری کیا گیا ہے۔ اس ہدایت نامہ کے مطابق پاکستان سے تھائی لینڈ جانے والوں کے لیے تمام ویزا کیٹیگری کی سروس جو ہے وہ 20 ستمبر سے ہے وہ بحال کر دی گئی تھی، جبکہ مسافر کو تھائی لینڈ پہنچنے کے بعد 14 دن کے لیے قرنطینہ ہے وہ کرنا ہوگا، اور اس کے سمیت پھوکیٹ، سموئی اور سنڈوکس سمیت دیگر سیاحتی مقامات پر جانے سے متعلق جو سیاحتی اتھارٹی ہے تھائی لینڈ کی اس کے احکامات کو منظم رکھنا ہے وہ لازمی قرار دیا گیا ہے، جبکہ تھائی لینڈ کے سفارت خانے نے پاکستان کے لیے نیا سفری ہدایت نامہ ہے وہ جاری کیا ہے۔ اس کے مطابق جو اس سے قبل کورونا وائرس کے باعث پاکستانی مسافر کو پابندی تھی وہ عائد کی گئی تھی، جس کو ہٹانے کا فیصلہ ہے وہ کر لیا گیا ہے، اور تمام کیٹیگری کے ویزا سروس بحال جو ہے وہ کر دی گئی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سعید آپ کا۔ اور اب خبر ہے ملتان سے، جہاں پر سڑک بیٹھنے سے موٹر سائیکل سوار میاں بیوی اور بیٹی گڑھے میں جا گرے۔ اچانک سڑک بیٹھ جانے سے بڑا گڑھا پڑ گیا۔ ریسکیو اہلکاروں نے فوراً پہنچ کر میاں بیوی اور بیٹی کو باہر نکالا۔ یاسر مجید سے جانتے ہیں۔ یاسر مجید بتائیے گا۔ پیرا غائب روڈ پر اب سے تھوڑی دیر قبل انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے۔ 40 فٹی کے قریب کراؤن فیلئر ہوا ہے، جس کے باعث یہاں پر موٹر سائیکل سوار موجود تھے جو اس گڑھے کے اندر گر گئے۔ ریسکیو ٹیمیں یہاں پر پہنچی ہیں اور ریسکیو ٹیموں نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے جو خواتین تھے اور ایک مرد ان کو باہر نکال لیا ہے۔ اس حوالے سے یہاں پر جو مقامی لوگوں سے پوچھتے ہیں کیسے یہ واقعہ پیش آیا، کیا صورتحال ہے؟ یہ صبح کا واقعہ ہے، کوئی 1 گھنٹہ کے پہلے کی، کہ ایک بیوی، ایک مرد اور ایک بچی وہ یہاں بیکری سے سامان لیا انہوں نے، اور اس کے بعد کک ماری ہے، تو بیچ میں ہی کک مارتے موٹر سائیکل بیچ میں چلا گیا، اور بچی کو تو بر وقت نکال لیا تھا ہمارے دکانداروں نے۔ باقی جو لیڈیز اور جینٹس ہیں وہ 1122 والے آئے ہیں، انہوں نے بڑی اچھی اپنی کارروائی کی ہے اور ان کو ریسکیو کیا ہے، اور اب ماشاءاللہ لیڈیز بھی ٹھیک ہے، جینٹس بھی ٹھیک ہے، تھوڑے زخمی ہیں، اور بچی بھی ماشاءاللہ ٹھیک ہے، ان کو اپنا ریسکیو کر کے ان کے گھر بھیج دیا گیا ہے۔
जी, यहाँ पर जो मकामी लोग हैं उनके मुताबिक जो तीनों लोग हैं उनकी हालत ख़तरे से बाहर है, मामूली ज़ख्मी है। इस वक्त यहाँ पर लोगों की बड़ी तादाद जमा है। 40 फुटी मेन पीरा गायब रोड का इलाका है, यहाँ पर ये ग्राउंड फेलियर का वाक़या पेश है। गुज़िश्ता रात शदीद बारिश के बायस जो है ये वाक़या पेश आया है और जो लोग यहाँ मुतासरीन थे उनको यहाँ से घर रवाना कर दिया है। इस वक्त रेस्क्यू एहलकारों ने तमाम जो इलाका है उसको सील कर दिया और पुलिस की टीमें भी यहाँ पर पहुँची। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। पंजाब ब्यूरोक्रेसी के कई डीएमजी ऑफिसर्स हाउस रेंट की मद में लाखों रुपए के डिफॉल्टर निकले हैं। अफसरान ने लाखों रुपए के किराए अदा ना किए। किस अफसर के जिम्मे कितना हाउस रेंट वाजिबुल अदा है, ये जानते हैं कैसर खोखर से। कैसर बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त दर्जनों जो है डीएमजी अफसरान जो सेक्टरी लेवल के अफसरान हैं या ग्रेड 22 के अफसरान हैं वो GR 1 में रिहाइश रखी हुई थी, लेकिन उन्होंने अपने किराए अदा नहीं कर रहे थे। कुछ रिटायर होकर अपनी पेंशन भी लेकर अपने घरों को चल जा चुके हैं और GR 1 के उनके घर खाली कर चुके हैं, लेकिन उनके जुम्मे अभी तक वो डिफॉल्टर अमाउंट है, उन्होंने GR 1 के किराए के पैसे जमा नहीं कराए। जिसके बाद महकमा जो वेलफेयर है उन्होंने कुछ को नोटिस भेजे, कुछ को टेलीफोन किए, कुछ को वैसे मैसेज कन्वे कराया कि अपने पैसे जमा कराए। इनमें जो आजम सलमान साबिक चीफ सेक्रेटरी हैं उन्होंने 6.25 लाख रुपया जमा करा दिया है और डॉक्टर साजिद यूसुफानी जो है उन्होंने 5 लाख रुपए जमा करा दिया है, जबकि साबिक एडिशनल चीफ सेक्रेटरी इनम बुखारी जो है वो 6,50,000 की डिफॉल्टर है। दाऊद मोहम्मद बड़ी जो है वो 11,32,000 रुपए के डिफॉल्टर है। तारक नजीम नजमी जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं ईवान सदर के उन्होंने 1,20,000 रुपए जमा करा दिए हैं। सारा सईद के जुम्मे 4,28,000 रुपए है। कैप्टन रिटायर्ड जहांजेब खान के जुम्मे 5,58,000 रुपए हैं। राशिद हफीज के जुम्मे 1,17,000 रुपए है जो उन्होंने अदा कर दिए हैं। इरफान लाई ने 1,25,000 रुपए अदा करने हैं। साबिक चीफ सेक्रेटरी जो है यूसुफ नसीम खोखर जो है वो 4,45,000 रुपए के डिफॉल्टर है। उमर रसूल 83,000 रुपए के डिफॉल्टर है। सेक्रेटरी कोऑपरेटिव अहमद रजा सरवर 6,000 रुपए के डिफॉल्टर है। गुलजार हुसैन शाह जो कमिश्नर रावलपिंडी है वो 5,35,000 रुपए के डिफॉल्टर है। सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू बाबर याद तारड़ जो है वो 2,99,000 रुपए के डिफॉल्टर हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया कैसर खोखर आपका। बराह रास्त आपको लिए चलेंगे। सूबाई वज़ीर सिंध सईद गनी तकरीब से खिताब कर रहे हैं। सईद गनी तकरीब से खिताब कर रहे थे। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि इस्लामाबाद में रावल डैम पर तामीर होने वाला इंटरचेंज ताखीर का शिकार है, जिससे न सिर्फ ट्रैफिक की रवानी मुतासिर है बल्कि लोगों को दफातर, स्कूल्स, कॉलेजेस और दीगर मकामात पर पहुंचने में भी मुश्किलात का सामना है। CDA ने मंसूबे पर चुप साध ली है। तफसीलात जानेंगे ब्यूरो चीफ सगीर चौधरी से। सगीर चौधरी बताइएगा। जी मैं इस वक्त रावल डैम चौक पर मौजूद हूँ। यहाँ पर एक इंटरचेंज जो है वो ज़ेर तामीर है। रावल डैम चौक का जो अहमियत है वो इस लिहाज से भी बड़ी अहम है कि यहाँ पर जो है वो मुख्तलिफ इस्लामाबाद के इलाकों से ट्रैफिक गुज़रती हुई जो है वो इस्लामाबाद के जो सेंट्रल एरियाज़ हैं वहाँ तक पहुँचती है। ये मेरे दाएं जानब जो है ये शहजाद टाउन का मेन इलाका है और आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ट्रैफिक की रवानी किस तरह से मुतासर हो रही है। उसकी वजह यह है कि ये जो इंटरचेंज है इसका जो तामीराती काम है वो इंतहाई सुस्त रवी और ताख़ीर का शिकार है और इसकी मुकर्ररा मुद्दत भी गुजर चुकी है, लेकिन इसके बावजूद जो है वो इसकी कंप्लीशन नहीं हुई, तकमील नहीं हुई। वहाँ तक जो है वो एक बहुत लंबी लाइन ट्रैफिक की जो है वो आपको नज़र आ रही है। और इसी तरीके से अगर आप देखें तो यहाँ पर ये जो रोड है चूँकि ये मेन रोड है, एक ट्रैफिक एहलकार सिर्फ खड़ा हुआ है और लोगों को सख्त मुश्किलात का सामना होता है। ना सिर्फ इस्लामाबाद की तरफ ये रोड जाता है बल्कि ये जो रोड है और ये चौक है इंटरचेंज यहाँ बन रहा है ये मरी को भी मिलाता है। इसके अलावा बनी गाला जहाँ पर वज़ीर आज़म रहायश पज़ीर हैं उसकी जानब भी ये रोड जाता है। ये मनसूबा जो है बिल्कुल अधूरा पड़ा हुआ है और कंस्ट्रक्शन जो है वो बिल्कुल स्लो है। मशीनरी बिल्कुल आपको खड़ी हुई यहाँ पर नज़र आ रही है। कोई वर्कर मज़दूर आपको ज़्यादा यहाँ पर जो है वो काम करते हुए दिखाई नहीं दे रहे। शहरी जो हैं उनकी ये अपील है मुतल्लिका हुकाम से कि इस इंटरचेंज का काम जो है इसको जल्द अज जल्द मुकम्मल करवाया जाए ताकि जो उस तकलीफ़ उनको बर्दाश्त करनी पड़ती है और मसाइल का सामना करना पड़ता है उससे उनको छुटकारा और निजात मिल सके। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। लाहौर से एक माह में मिलने वाली 56 लाशों की ताहाल शनाख्त नहीं हो सकी है। एक माह में मिलने वाली लावारिस लाशें ताहाल सरकारी मुर्दाखाने में मौजूद हैं। फाहद भट्टी से जानते हैं। फाहद भट्टी बताइएगा।
شہر کے سرکاری مردہ خانوں میں 56 نامعلوم افراد کی لاشیں اس وقت موجود ہیں۔ گزشتہ ایک ماہ کے دوران 56 نامعلوم افراد کی لاشیں شہر کے مختلف مقامات سے برآمد ہوئی، جنہیں پولیس نے پوسٹ مارٹم کے لیے جو مختلف مردہ خانے ہیں وہاں پر جمع کروایا، مگر ایک ماہ گزرنے کے باوجود ابھی تک نہ ہی پوسٹ مارٹم مکمل ہو سکا ہے اور نہ ہی ان افراد کی شناخت جو ہے وہ کی جا سکی ہے۔ جس تھانے کی حدود سے لاوارث لاش ملتی ہے تو اسی تھانے کی حدود یا کوئی جو دوسرا قبرستان ہوگا وہاں پر اس کی تدفین مکمل کی جا سکے گی۔ تدفین تب مکمل ہوگی جب لاوارث لاش کا پوسٹ مارٹم مکمل ہوگا اور اس کی شناخت مکمل ہوگی، مگر ابھی تک نہ ہی شناخت مکمل ہو سکی ہے اور نہ ہی پوسٹ مارٹم مکمل ہو سکا ہے، جس کی وجہ سے ڈیڈ ہاؤس کی انتظامیہ کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ انتخابی اصلاحات اور ای وی ایم کے معاملے پر مشترکہ اجلاس بلانے کا معاملہ ہے۔ اپوزیشن کے دباؤ پر حکومت نے انتخابی اصلاحات اور ای وی ایم سے متعلق پارلیمانی کمیٹی بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ ذرائع کے مطابق پارلیمانی کمیٹی بنانے کے بعد اب حکومت مشترکہ اجلاس نہیں بلائے گی۔ عثمان خان سے مزید جانتے ہیں۔ عثمان خان، بتائیے گا اس حوالے سے کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس اور یہ کمیٹی کب سے اپنے فرائض انجام دے گی؟ جی بالکل، اپوزیشن کے دباؤ پر حکومت نے انتخابی اصلاحات اور ای وی ایم سے متعلق پارلیمانی کمیٹی بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ پارلیمانی ذرائع کے مطابق پارلیمانی کمیٹی بنانے کے بعد اب حکومت مشترکہ اجلاس نہیں بلائی جائے گی، جبکہ انتخابی اصلاحات اور ای وی ایم سے متعلق اہم بل حکومت مشترکہ اجلاس میں پاس کروانا چاہتی تھی، جبکہ جو ہمارے ذرائع نے بتایا کہ اب اپوزیشن جو ہے وہ قومی اسمبلی اسد کیسر پارلیمانی کمیٹی میں یہ معاملہ لے جانے کے لیے تیار ہو چکے ہیں اور وہ جلد قومی اسمبلی اور سینٹ کے پارلیمانی لیڈران کو خط لکھیں گے اور ان سے ممبران کے نام لیں گے جن کو پارلیمانی کمیٹی میں شامل کیا جائے گا، جبکہ پارلیمانی کمیٹی میں انتخابی اصلاحات اور ای وی ایم پر حکومت اور اپوزیشن کے درمیان تفصیلی مشاورت ہوگی، جبکہ اپوزیشن پارلیمانی کمیٹی میں انتخابی اصلاحات سے متعلق اپنی تجاویز جو ہے وہ دے گی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ اور اب خبر ہے محدود پروازوں کے باعث بین الاقوامی سفر کے ٹکٹس 2 سے 3 گنا مہنگے ہو گئے۔ لاہور سے دبئی ایمریٹس کا کرایہ 60,000 سے بڑھ کر 1,25,000 ہو گیا ہے، جبکہ لاہور سے استنبول ٹرکش ایئر کا ٹکٹ 90,000 روپے سے بڑھ کر 1,80,000 روپے میں فروخت ہونے لگا ہے۔ سعید احمد سعید سے مزید جانتے ہیں۔ سعید، بتائیے گا۔ کورونا وائرس میں کمی کے باوجود لاہور بلکہ ایئرپورٹ پر فلائٹ آپریشن ہے کو 50 پروازیں کم اور مسافر زیادہ ہونے سے جو ٹکٹیں ہیں وہ 2 سے 3 گنا ہیں وہ بڑھ چکی ہیں، اور ذرائع کا یہ کہنا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سعید احمد سعید آپ کا۔ آپ کو بتائیں کہ ہوائی سفر جو ہے اس کے کرایوں میں اضافہ ہو گیا ہے 2 گنا، اور محدود پروازوں کے باعث ان کرایوں میں اضافہ ہوا ہے۔ لاہور سے دبئی ایمریٹس کا کرایہ 60,000 سے بڑھ کر 1,25,000 روپے ہو گیا ہے، جبکہ لاہور سے استنبول ٹرکش ایئر کا ٹکٹ 90,000 روپے سے بڑھ کر 1,80,000 روپے میں فروخت ہونے لگا ہے، اور اب ان کرایوں میں 2 گنا اضافہ سامنے آیا ہے۔ اور لاہور سے ابوظبی کے لیے اتحاد ایئر کا ٹکٹ جو کہ 75,000 کا تھا اب وہ بڑھ کر 1.5 لاکھ روپے کا ہو گیا ہے۔ جبری تبدیلی مذہب کا بل کھٹائی میں پڑ گیا۔ اسلامی نظریاتی کونسل نے جبری تبدیلی مذہب بل کے مسودے پر اپنی رائے دے دی ہے۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ اسلامی نظریاتی کونسل کی رائے کے مطابق اسلام کو قبول کرنے کے لیے عمر کی کوئی شرط نہیں ہے۔ اسلامی نظریاتی کونسل نے جبری تبدیلی مذہب کو مسترد کرتے ہوئے مسودہ واپس بھجوا دیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ اسلامی نظریاتی کونسل کی رائے کے مطابق اسلام کو قبول کرنے کے لیے عمر کی کوئی شرط نہیں ہے، اور اسی پر بات کریں گے۔ ہمارے نمائندے گوہر محسود ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ گوہر محسود، بتائیے گا اس بارے۔ جی بالکل، یہ وزارت انسانی حقوق کی جانب سے بنایا گیا بل ہے جبری تبدیلی مذہب۔ یہ بل وزارت مذہبی امور کے پاس آیا تھا، اور وزارت مذہبی امور نے اس پر اسلامی نظریاتی کونسل سے رائے لینے کی کوشش کی۔ اسلامی نظریاتی کونسل نے اس پر رائے دی ہے اور اسے مسترد کیا ہے۔ کہا ہے کہ یہ بل غیر اسلامی اور غیر شرعی شق اس میں شامل ہے، جس کی بنیاد پر اس بل کو منسوخ کر دیا جائے اور اس بل کو واپس بھیج دیا جائے۔ اسلامی نظریاتی کونسل نے یہ بل کا مسودہ وزارت مذہبی امور کو واپس بھیج دیا ہے۔ یہ اس پر ریکمنڈیشن دی ہے کہ یہ بل اسلامی شریعت اور اسلامی قانون کے مخالف ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ گوہر محسود آپ کا۔
अपना ही खून सफ़ेद हो गया। मकान के तनाज़े पर दोहरे कत्ल की वारदात हुई। लाहौर के इलाके हरबंसपुरा में सफाक बेटे ने मां और भाई को सोते हुए कुल्हाड़ियों के वार करके कत्ल कर दिया। कत्ल करने के बाद मुलजिम ने थाने जाकर पुलिस को गिरफ्तारी दे दी। दोहरे कत्ल की वारदात कब हुई ये जानते हैं आबिद चौधरी से। आबिद चौधरी बताइएगा। बिल्कुल अफसोसनाक वाक़या जो है हरबंसपुरा के इलाके में पेश है, जहाँ पुलिस के मुताबिक बताया जा रहा है कि सफाक बेटे ने अपनी ही मां को और अपने भाई को सोते हुए कुल्हाड़ियों को वार करके कत्ल कर दिया। इस वक्त जायबुको पर मौजूद है, जहाँ पर पुलिस की जानिब से तमाम तर शवाहिद को इकट्ठा कर लिया गया है। पुलिस का कहना है कि मौका से शवाहिद इकट्ठे करने के बाद जो मक़तूलीन हैं उनकी लाशों को पोस्टमार्टम के लिए मुर्दाखाने मुंतकिल कर दिया गया। अलबत्ता मुलजिम शहजाद जो है उसको भी गिरफ्तार कर लिया गया। इस वक्त शहजाद की बीवी हमारे साथ मौजूद, उनसे जानते हैं कि वाक़या कब और कैसे पेश आया। बताइएगा झगड़ा इनमें किस चीज़ का था और क्यों उसने मारा है? जगह तो इसी पाई रहा झगड़ा, जगह तो रौला पिया सी, वंडी भी गई जगह, 3-3 मरले इन्होंने मिल भी गई है। वे चाचा भी कहता सारी लैनी इनू नहीं देनी, असी सारी आप लैनी। चाचे की सारी फसाद खाना उन्हें खिलारिया सी, 2 महीने हो गए सी। राती सुते ने, राती चंगे भले सुते ने, सुबह उठ के मैनू कहता मैं इन्होंने मार दिया, मैं ठाने चलो। जिस वक्त उसने मारा आप उस वक्त घर में मौजूद थे? हाँ जी, असि आस कमरे च सुते। कुछ चीख पुकार या उन्होंने किसी को आवाज़ दी हो? भाई सन आवाज़ नहीं, काबे वेले किसी चीज़ की नहीं। इतने मेरा दियोर सी, जिते बाहर लंघ के उत्थे सस। मारा किसी से साथ उसने? पुलिस ने नहीं बयान दिता कि मैं पहले गला कुटिया फिर मैं कुल्हाड़ी नाल मारा। इस वक्त पुलिस और तफ्तीशी टीम के जो अहलकार मौका पर मौजूद है, मौका से शवाहिद इकट्ठे करने का सिलसिला जारी है। अलबत्ता जो मक़तूलीन की लाशें हैं उनको पोस्टमार्टम के लिए मुर्दाखाने मुंतकिल कर दिया गया है। पुलिस का कहना है कि इब्तदाई तहकीकात के दौरान मालूम हुआ है कि मकान के तनाज़े पर यह दोहरे कत्ल की वारदात हुई है। अलबत्ता गिरफ्तार मुलजिम से मज़ीद की जा रही है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। और अब आपको बताएं कि पाक फ़ज़ाइया का छोटा तरबियती तैयारा मर्दान के करीब गिरकर तबाह हो गया। पाक फ़ज़ाइया का एक छोटा तरबियती तैयारा मामूल की तरबियती परवाज़ के दौरान मर्दान के करीब गिरकर तबाह हुआ है। वाक़े की वजूहात जानने के लिए एयर हेडक्वार्टर्स ने एक आला सतही बोर्ड भी तश्कील दे दिया है। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सगीर चौधरी से मज़ीद जानते हैं। सगीर चौधरी बताइएगा। देखिए, पाक फ़ज़ाइया का एक छोटा तरबीती तैयारा था जो कि मर्दान के करीब हादसे का शिकार हुआ और गिरकर जो है वो तबाह हो गया। पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से बाकायदा तर्जुमान ने इसकी तस्दीक भी की है। ये एक अफसोसनाक खबर है। और पाक फ़ज़ाइया का ये छोटा तरबीती तैयारा जो था, ये कहा जा रहा है कि मामूल की तरबियती परवाज़ पर था और दौरान परवाज़ जो है वो मर्दान के करीब गिरकर तबाह हुआ है। इस पूरे वाक़े की और हादसे की वजूहात जानने के हवाले से एयर हेडक्वार्टर में एक आला सतही बोर्ड जो है वो तश्कील दे दिया गया है, जो कि वाक़े की तमाम पहलुओं से तहकीकात करेगा और फिर अपनी रिपोर्ट मुरतब करेगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया सगीर चौधरी आपका। ऑस्ट्रेलिया का शहर मेलबर्न 6.0 शिद्दत के ज़ल्ज़ले से लरज़ उठा। ज़ल्ज़ले के बाइस मुतअद्दिद इमारतों को नुकसान पहुंचा, जबकि उसके झटके एडिलेड से लेकर सिडनी तक मुल्क के दीगर शहरों और रियासतों में भी महसूस किए गए। ऑस्ट्रेलिया के महकमा जियोसाइंस के मुताबिक ये ज़ल्ज़ला मुल्क की तारीख के ताकतवर तरीन ज़ल्ज़लों में से एक था और इसका मरकज़ मेलबर्न के शुमाल मशरकी कस्बे मैन्सफील्ड के करीब 10 किलोमीटर गहराई में था। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म ने ज़ल्ज़ले के बाइस कोई बड़ा नुकसान ना होने की इत्तला देकर इसे अच्छी खबर करार दिया है। और न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना